दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ फिर स्किल्स के ऊपर बात करने आया हूँ और 5 स्किल्स यू शुड लर्न ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन। एक बात याद रखिए कि मैं नोटिस करूँ कि बहुत सारे दोस्त अभी भी अपने वक्त को बर्बाद कर रहे हैं और वो अपने ऊपर इन्वेस्ट नहीं कर रहे और कुछ प्रोडक्टिव काम नहीं कर रहे जो कि उनके अंदर किसी ना किसी तरीके से कोई नया स्किल डेवलप हो सके। और अगर आज आपने अपने ऊपर मेहनत ना की और अपने आप को तैयार ना किया तो आने वाला वक्त आपके लिए बहुत सारा मुश्किलात का सबब बन सकता है। तो इस वक्त के अंदर जो दोस्त अपने आप को चेंज कर रहे हैं, अपने अंदर नए नए ट्रेड्स डेवलप कर रहे हैं, नए स्किल्स डेवलप कर रहे हैं, उन्हीं का ही फ्यूचर है। और ये जो 5 स्किल्स जो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा, इनको लर्न करने के लिए आपको कोई बहुत सारी लाइफ के अंदर कोई अपने अंदर चेंजेस लेके नहीं आनी पड़ेंगी। ना ही आपको इन चीज़ों को लर्न करने के लिए, इन स्किल्स को लर्न करने के लिए आपको 1 साल नहीं चाहिए होगा। यू जस्ट नीड कपल ऑफ मंथ्स, और ये कपल ऑफ मंथ्स अगर आपने प्रॉपरली इन्वेस्ट कर दिए इन स्किल्स के ऊपर, और इन 5 स्किल्स में से किसी एक स्किल के ऊपर भी अगर आपने मेहनत कर ली, तो आपका फ्यूचर इंशाल्लाह ताला सिक्योर होगा। सो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम नाउ, आई वुड लाइक टू से यू ऑल टू प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल सो यू विल बी एबल टू सी ऑल माई अपकमिंग वीडियोज़। स्किल नंबर 1, कोडिंग स्किल्स। अगर आपका माइंड बहुत ज़्यादा टेक्निकल है और अगर आपको कोडिंग बहुत अच्छी लगती है, तो दिस विल बी द परफेक्ट टाइम नाउ टू अपस्केल योर नॉलेज और ज़्यादा लैंग्वेजेस को सीख के, जिसके अंदर मार्केट के अंदर मोस्ट डिमांडेबल जो लैंग्वेजेस इस वक्त चल रही हैं, जिसमें रिएक्ट है, नोट जेएस है, फ्रंट एंड डेवलपमेंट है, ये सारी की सारी स्किल्स आप डॉट नेट के अंदर आप अपनी एक्सपर्टीज़ गेन कर सकते हैं। जावा के अंदर आप कर सकते हैं। आप जावा स्क्रिप्ट्स को लर्न करें, टाइप स्क्रिप्ट्स को लर्न करें, किसी एक चीज़ के अंदर अपनी आप एक्सपर्टीज़ को इंक्रीज़ करके आप ऑर्गेनाइजेशंस को बड़े ज़बरदस्त तरीके के साथ ना सिर्फ सर्व कर सकते हैं, बल्कि आप घर में बैठ के भी आप बड़ा अच्छा अर्न कर सकते हैं थ्रू फ्रीलांस मार्केट प्लेस। और इस स्किल्स को लर्न करने के लिए आपको कुछ भी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं। आप जो है ये यूट्यूब के ऊपर जाके आप अपनी क्यूरी टाइप करें कि बेस्ट प्रैक्टिसेस फॉर कोडिंग स्किल्स, और नोट जेएस को आप फाइंड आउट करें। आप यूडेमी के थ्रू भी आप फ्री कोर्सेज अवेलेबल हैं इस वक्त, हर किसी ने इस वक्त ऑनलाइन कोर्सेज को फ्री किया हुआ है। सो दिस इज़ द परफेक्ट टाइम, आप इसमें अपनी एक्सपर्टीज़ को इंक्रीज़ करें और अपनी कोडिंग स्किल्स को पॉलिश करके ऑर्गेनाइजेशंस को सर्व करें फॉर द बेटरमेंट ऑफ नॉट ओनली फॉर योर सेल्फ बट एज वेल एज विथ योर किड्स। स्किल नंबर 2, डिजिटल मार्केटिंग स्किल्स। डिजिटल मार्केटिंग स्किल्स, आप एक बात याद रखिए कि हर 10 में से 9 ऑर्गेनाइजेशंस की रिक्वायरमेंट मार्केटिंग है, और कोई दुनिया के अंदर ऑर्गेनाइजेशन ऐसी नहीं है कि जिसको अपनी प्रोडक्ट की, अपनी कंपनी की ब्रांडिंग की, उसकी अवेयरनेस क्रिएट करने की मार्केटर्स की ज़रूरत ना पड़े। अब दुनिया चेंज हो रही है और इस वर्ल्ड के डायनामिकली चेंजेस के साथ आपने अगर डिजिटल स्किल्स के ऊपर आज मेहनत कर ली, और सिर्फ अगर आप 2 महीने अपना फोकस माइंड के साथ अगर डिजिटल मार्केटिंग की बेस्ट प्रैक्टिसेस सीख लेते हैं, और ये सीख लेते हैं फेसबुक के ऊपर कैसे आपने कैंपेन रन करनी है, इंस्टाग्राम के ऊपर आपने पेड एडवर्टीजमेंट किस तरह करनी है, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इफ़ यू विल बी एबल टू लर्न द बेस्ट प्रैक्टिसेस फॉर एस सी एम के अंदर कैसे कैसे डायनामिकली आप किस तरीके के साथ एडवर्टाइज करते हैं, गूगल के अंदर कंपनीज की प्रोडक्ट्स को कैसे आप टॉप पोजीशंस के ऊपर लेके आ सकते हैं। और इस स्किल को लर्न करने के लिए आई कैन से दिस थिंग दैट यू नो नीड टू रिक्वायर्ड सम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टेक्निकल स्किल्स। नाउ विदाउट टेक्निकल स्किल्स, अगर आप नॉन टेक्निकल भी हैं, अगर आपकी आईटी बैकग्राउंड नहीं भी है, यू जस्ट नीड टू अंडरस्टैंड द इकोसिस्टम ऑफ डिजिटल मार्केटिंग। और आजकल गूगल ने 126 कोर्सेज अपनी डिजिटल लर्निंग के प्लेटफॉर्म के ऊपर फ्री किए हुए हैं। आप उधर से जाके फंडामेंटल ऑफ डिजिटल मार्केटिंग के कोर्सेज को अपने आप को इनरोल करें, यूट्यूब के ऊपर जाएं, उधर से लर्न करें। आप डिजी स्किल्स के थ्रू कर सकते हैं जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का प्रोग्राम है। सो देयर इज़ नो एक्सक्यूज़, आई वुड लाइक टू से नाउ। सो आज ही अपने आप पे काम करना शुरू कर दें, और दिस स्किल्स विल डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा बूस्ट करेगी आपके फ्यूचर के लिए, और फ्यूचर के अंदर इसकी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आई पर्सनली perceive or predict now. So please try to invest your time if you would like to keep excel yourself in the digital marketing space now. Number 3, closing skills. अगर आपके पास अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स है, और अगर आप अपना मैसेज दूसरों को बड़ा इफ़ेक्टिवली आप अगर डिलीवर कर सकते हैं, सो दिस स्किल इज़ बेसिकली फॉर यू नाउ। आप इस स्किल्स को यूटिलाइज करके आप कंपनी की प्रोडक्ट्स को सेल कर सकते हैं। ऑन कॉल के अंदर अगर आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, अगर आप अच्छी बातचीत करते हैं, अगर आपने किसी कॉल सेंटर्स के अंदर अच्छा काम किया हुआ है, और इफ़ यू हैव द करिश्मा टू कन्विंस दी अदर, टू निगोशिएट दी अदर पीपल्स, और अपने आप को कंपनी के ब्रांड को
effectively efficiently present کر لیتے ہیں تو یاد رکھیے lots of company in future they are expecting and seeking such kind of talented resources, such kind of people, the job seekers who have the charisma of closing skills now, جو کہ سیلس کو جنریٹ کر سکتے ہیں, جو کہ بزنس ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں, اور جو کمپنی کو ریٹرن آن انویسٹمنٹ میں مدد کر سکتی ہیں. سو اگر آپ کے پاس ایک بولنے کی کیپیبلٹی ہے تو یہ اسکل آپ ہی کے لیے ہے. اسکل نمبر 4, پروجیکٹ مینجمنٹ اسکلس. پروجیکٹ مینجمنٹ کا ایریا, اگر آپ کی مینجمنٹ سکلز بہت اچھی ہے اور اگر آپ کی ڈگری جو ہے وہ آپ نے ماسٹر ڈگری کی ہوئی ہے, یا اگر آپ کے پاس کوئی سرٹیفکیشن ہے پروجیکٹ مینجمنٹ کے اندر, تو ہر کمپنی کے ملٹیپل پروجیکٹس ہوتے ہیں اور ان پروجیکٹس کو مینیج کرنے کے لیے ایسے لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے جن کے پاس مینجمنٹ سکلز ہو. اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ ایریا آئی ووڈ لائک ٹو ہائی لائٹ ہیئر کہ اگر آپ کے پاس پیپل مینجمنٹ سکلز ہے تو یہ اسکل سیٹ ایریا یہ بیسکلی آپ ہی کے لیے ہے, کیونکہ پروجیکٹ مینجمنٹ کے اندر سب سے امپورٹنٹ ٹاسک پروجیکٹ مینیجر کا یہ ہوتا ہے کہ اس نے ٹیم کو لے کے چلنا ہے, ٹیم کے ساتھ کولیبریٹ کر کے, ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کر کے, اور ایکسپیکٹڈ ڈلیوری کرنی ہے پروجیکٹ کی جو ڈیٹ کمٹ کی ہوئی ہے آپ نے کلائنٹس کے ساتھ. تو اس ایریا کے اندر اگر آپ اپنے پروجیکٹ مینجمنٹ اسکلس کو ڈیولپ کر لیتے ہیں تو آپ آرگنائزیشنس کے اندر بھی آپ کا بہت زیادہ اسکوپس فیوچر کے اندر ہو سکتا ہے, اور نہ صرف آرگنائزیشنس میں بلکہ اگین آئی ووڈ لائک ٹو سے فری لانس مارکیٹ پلیس کے اندر بھی آپ اپنی پروجیکٹ مینجمنٹ کی سروسز کو پریزنٹ کر کے, ان کو سیل کر کے, یو کین گیٹ ہینڈسم اماؤنٹ آف سیلری, ایون مور دین 6 فگر سیلری یو کین گیٹ ویری ایزیلی نو. لیکن اس کے لیے ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ آپ اپنے اوپر کتنا کام کرتے ہیں. اور اگین میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے کمفرٹ لیول کے اوپر رہ کے گھر میں بیٹھ کے آپ یوٹیوب کے اوپر آپ بہت سارا کانٹینٹ اویلیبل ہے کہ ہاؤ ٹو ڈیولپ اے پروجیکٹ مینجمنٹ ایکسپرٹیز ناؤ. اسکل نمبر 5, کاپی رائٹنگ اسکلس. آپ نے ایک بات نوٹس کی ہوگی کہ اکثر آپ فیس بک کے اوپر جاتے ہیں یا آپ کسی بھی سوشل میڈیا کو یوز کرتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو کچھ ایڈس نظر آتے ہیں جو کہ بڑا افیکٹولی اور بڑے آئی کیچنگ وے کے ساتھ پریزنٹ کیے ہوئے ہوتے ہیں, اور کچھ پوسٹس ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو دیکھ کے آپ کا دل کرتا ہے کہ اس کو مزید میں پڑھوں اور مزید اس کو ڈرل ڈاؤن کروں اور دیکھوں کہ اس پروڈکٹ کے اندر, اس برانڈ کے اندر, اس پرسن کے اندر کون سی ایسی کیپیبلٹی ہیں یا اس پروڈکٹ کی کون سی ایسی کوالٹیز ہیں, آئی شوڈ نیڈ ٹو ایکسپلور مور ناؤ. سو دا پوائنٹ از ہیئر کہ اگر آپ کو پوسٹنگ کی بیسٹ پریکٹسز آتی ہیں, اگر آپ کو کاپی رائٹنگ کرنا آتی ہے, اگر آپ کسی کا ایڈ اچھے طریقے سے اس کو لکھ سکتے ہیں اور پریزنٹ کر سکتے ہیں ایک اس لینگویج کے تھرو جو کہ کسٹمر لک فارورڈ کرنا چاہ رہا ہے, جو کسٹمر کی نیڈس, وانٹس اینڈ ایکسپیکٹیشنس کے اکارڈنگلی اگر آپ انٹرپریٹ کریں تو ڈیفینیٹلی اس اسکل سیٹ کا فیوچر بہت ہی برائٹ ہے. اور کاپی رائٹر جتنے بھی لوگ ہیں دے آر گیٹنگ اے ویری گڈ اماؤنٹ آف منی, ناٹ اونلی اگین آئی ووڈ لائک ٹو سے فار گیٹنگ دی اپرچونیٹیز ان دی فزیکل لوکیشنس لائک ان آفیسز, کارپوریٹ سیکٹرس کے اندر, بلکہ دے آر گیٹنگ اے ویری گڈ اماؤنٹ آف منی فرام دی فری لانس مارکیٹ پلیس لائک فائیور, اپ ورکس. آپ ادھر جا کے جسٹ ٹائپ کریں اگر سرچ باکس کے اندر کاپی رائٹنگ اسکلس, یو ول بی ایبل ٹو گیٹنگ اے کلیئر کٹ آئیڈیا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ کیا بات کرنا چاہ رہا ہوں. تو ان 5 اسکلس کو اگر میں کنکلوڈ کروں تو آئی جسٹ وانٹ ٹو سے اے سنگل ورڈ ہیئر کہ آپ ان 5 اسکلس میں سے کسی ایک اسکلس کے اندر جو آپ کو اٹریکٹ کرتا ہے اس کے اوپر آج سے محنت کرنا شروع کر دیں, اور جسٹ ٹرائی ٹو گیو دی 2 or 3 months to yourself now and see the results you will be able to getting in the next 5 to 6 months now, because these skills are related towards the future skills now, اور فیوچر کے اندر وہی لوگ ہی سروائیو کر سکیں گے بیکاز آنے والا وقت آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا ہے, اور اے آئی کے دور کے اندر یہی والی سکلز ہیں جو آپ کو سروائیو کروا سکیں گی مارکیٹ پلیس کے اندر. اگر آپ کو یہ والا ویڈیو پسند آیا ہے سو آئی ووڈ لائک ٹو ریکویسٹ یو ٹو پلیز سبسکرائب مائی چینل سو یو ول بی ایبل ٹو سی آل مائی اپ کمنگ ویڈیوز. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو.